वालेकुम आल मियाँ वाली पिजन क्लब के मेम्बरान, आपका होस्ट राना वाहिद शबीर ख़ान आपके शौक़ को दुबाला करने के लिए आज जिस छत पर मौजूद है वो इस वक्त बैसाख टूर्नामेंट की चैम्पियन छत है। ज़िला मियाँ वाली और मियाँ वाली शहर के जो क्लब है मियाँ वाली पिजन क्लब, उसके सदर यासर शहजाद ख़ान, उनकी सरपरस्ती में जो बैसाख का पुड़ा, उसमें मियाँ वाली, कुंदियाँ, पिपला और दीगर शहरों के शायकीन की छतों ने हिस्सा लिया। तकरीबन 32 से ज़ायद छतें इस टूर्नामेंट में शामिल थीं। और मैं आपको ये बता दूं कि पिपला के जो मारूफ कबूतर परवर जनाब और जिनका एक बड़ा नाम है जावेद ख़ान मुज़फ़्फ़र खैल, उस्ताद अमीर ख़ान सैनमा वाले और इशफ़ाक़ ख़ान, ताहिर ख़ान, और कुंदियाँ से जनाब शफ़ीउल्लाह अल मारूफ पप्पन, ये बड़े उस्ताद हैं और बड़े नाम हैं। ये लोग भी इस टूर्नामेंट में शामिल थे। और इस टूर्नामेंट में जनाब हमारे बिल्कुल नौजवान कबूतर परवर इमरान ख़ान ऑफ बिटियाँ, उन्होंने पहली बार टूर्नामेंट में हिस्सा लिया और चैम्पियन बनने का एजाज़ हासिल किया। ये उनकी छत का आपके सामने पस मंज़र, उनके जाल पिंजरे, उनके कबूतरों का। और आज हम आपको उनके वो कबूतर भी दिखाएंगे जिन्होंने उन्हें चैम्पियन बनाया। निकाल लो बाहर, खैर कोई नहीं, कबूतर। तो आल मेम्बरान हमारे साथ इमरान ख़ान ख़ुद भी मौजूद हैं और उनके जो मुकाबले में कबूतर उड़े हैं वो भी हमारे सामने। ये कबूतर आपके सामने, ये वो बहादुर कबूतर जिन्होंने 5 परवाज़ों में 344 घंटे, कितना टाइम बनाया जी? 344 घंटे, 344 घंटा कुछ मिनट जनाब इमरान ख़ान बता रहे हैं। और इमरान ख़ान मेरे साथ हैं और इमरान ख़ान से हम पूछेंगे। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम इमरान ख़ान। राना साहब क्या हाल है? खैर ठीक हो? ठीक ठाक। 344 घंटे 14 मिनट जी। हाँ जी, पहले तो बहुत बहुत मुबारक भाई आपको चैम्पियन। बिल्कुल, बहुत मुबारक, आपकी मुबारक। तो इमरान ख़ान आप ये बताएं कि आप पहली बार टूर्नामेंट में शामिल हुए और आप पहली बार ही जनाब चैम्पियन बन गए, तो इसमें आप किसका किरदार बताएंगे? कबूतरों का बताएंगे, अपने उस्ताद का, या जिसने आपकी रहनुमाई की? आपकी किसने रहनुमाई की? पहले तो ये आप हम रहनुमाई भाई सैफुल्लाह खान फुलवाल, मेरे जो उस्ताद मोहतरम, बिल्कुल सब जो भी खेल पानी की है सैफुल्लाह खान ने की है। मेरे कबूतर का कोई भी कमाल नहीं है या मेरा कोई भी कमाल नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी दराज करे। जो भी किया है मेरे सैफुल्लाह खान उस्ताद ने किया है। ये जो उस्ताद हमारे सैफुल्लाह खान अल मारूफ सैफ उस्ताद भलवाल वाले, अच्छा, वो खुद भी, मैं आप ये भी बता दूं जी, उस्ताद सैफ खान जो हैं इस वक्त पंजाब बैसाख का उड़ रहे थे और पंजाब का जो लाहौर सुपर जो कप था उसमें वो 7वीं पोजीशन उन्होंने हासिल किया। और बहुत ही नामवर उस्ताद हैं उस्ताद सैफुल्लाह खान अल मारूफ उस्ताद सैफ खान। तो आप इमरान भाई हमें बताएंगे कि आपके कबूतरों ने 5 परवाज़ों में जो है टाइम 344 घंटे और कुछ मिनट बनाए, तो उसमें पहली परवाज़ में आपके कबूतरों ने कितना टाइम बनाया था? पहली परवाज़ में सर उन्होंने 68 घंटे 31 मिनट बनाए। और दूसरी परवाज़ में? उसमें 78 घंटे 38 मिनट। 78 घंटे 38 मिनट। और तीसरी परवाज़ में जी? 82 घंटे 53 मिनट। 82 घंटे 53 मिनट। जो जिस दिन 82 घंटे 53 मिनट बनाए, उस दिन आपके कबूतर किस वक्त बैठे थे? रात 8 बजे ये मेरी बेटी सोनिया बैठी थी, प्रमोद, ये वाली मेरे हाथ में। ये मेम्बरान ये देख लें कि ये मादा जो वो बता रहे हैं कि ये मादा बैठी है 8 बजकर फुल 8 पूरे 8 बजे जी, पूरे 8 बजे ये मादा जो है ये बैठी। तो इमरान ख़ान की तो इस ये जो कबूतरी है ये सोनिया, तो इसकी क्या परवाज़ें रही हैं? इसने सर पहली जो परवाज़ हुई 7 बजे सामने जरा कर जी, पहली परवाज़ 7 बज के 14 में 15 मिनट जी, ठीक। ये दूसरी परवाज़ 7 बज के 24 मिनट, 7 बजकर 24 मिनट शाम जी, शाम। अच्छा जी। फिर जी तीसरी परवाज़ 8 बजे शाम, 8 बजे जी, 8 बजे रात जी, रात 8 बजे। बाद उस बाद चौथी जी परवाज़ तकरीबन 3 बज के कुछ मिनटा के बाद गई जी। और जी आखिरी परवाज़ सारी 5वीं परवाज़, क्योंकि असा लीड जैसे 22 घंटा की, असा सुबह इसमें उड़ाए 7 सीसी पानी ठंडा पिला के
تقریباً بیٹھی 2:18 پہ بہ گئی جی عمران سن لیں کہ جو ہے عمران بتا رہے ہیں کہ سونیا کبوتری کو آخری پرواز میں جلدی بٹھانے کے لیے 7 cc پانی دے کر بٹھایا گیا، پھر بھی وہ تقریباً 9 گھنٹے اڑ گئی، 9.5 گھنٹے۔ تو اس سے آپ دیکھ لیں کہ کبوتری کا، اور یہ کبوتری دیکھ لیں تو عمران بھائی پہلے تو اس کی آپ ہمیں آنکھ دکھائیں۔ جی سر، یہ جی سونیا کبوتری کی آنکھ دیکھ لیں آپ، اور اب بھائی اس کا جو ہے پلہ دکھائیں ہمیں۔ عالم عمران یہ دیکھ لیں کہ یہ کبوتری 8 بجے رات بھی بیٹھی ہے، 7 بجے کی بھی، اور پھر پانی دے کر اس کو کہ کم پرواز کرے، اس کے باوجود بھی یہ 9 گھنٹے اڑی ہے، اور اس کا آپ پر دیکھ لیں۔ اور منصف کے سامنے 7 cc پانی پلایا اس نے۔ ٹھیک ٹھیک ٹھیک، یہ جی اس کے پنجے دیکھ لیں جی، یہ ہمارے جو علاقائی کبوتر ہیں پاموز پپلاں والے۔ تو اور یہ عمران بھائی یہ کبوتری آپ نے کہاں سے حاصل کی؟ اور یہ سر میں نے پپلاں 200 دی مول لے کے آیا، ایک دوست ہے انہوں کو اس میں نپی چھوٹی پٹھی جی۔ اچھا جی ہے بات اس میرے کو وپاری ہو بھی دوست بھی پیار اس میں 200 روپے جس کو مول لائی میں نے۔ اچھا عمران بھائی یہ بتائیں کہ آپ، ٹھیک ہے کہ استاد سیف اللہ خان نے کیمیا گری کی ہے، ان کا کھیل پانی، اور ان کا کھیل پانی واقعی ہے بھی بہت زبردست، لیکن کھیل پانی کے ساتھ ساتھ کبوتر بھی اچھے ہونا ضروری ہیں۔ بالکل، تو آپ یہ بتائیں کہ آپ نے یہ اچھے کبوتر کہاں سے حاصل کیے؟ یہ جتنے بھی بھائی کھڑے ہیں یہ سارے میرے گھر کے کبوتر ہیں مکمل، اور ایک کبوتری جڑی میں خود مول لائی 200 روپے۔ 200 روپے؟ اچھا، ماشاءاللہ کوئی ایسا کبوتر میرے کو نہیں جڑا گھاٹ پرواز کی تھی۔ یہ ہن میری مادی کھڑی ہے رانا صاحب، یہ 6 بجے 6:30 7 بھائی اشارہ کر دیں اس کو۔ اچھا یہ ٹھیک ہے، یہ جی میں دیکھ لیا۔ اچھا یہ کبوتری یہ میری اپنی ذاتی گھر دی ہے۔ یہ جی باز نے اس کو زخمی کیا اس مادہ کو، لیکن اس کے باوجود بھی 6 بج کے جو ہے نا جی 10 منٹ پہ بیٹھی ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے یہ میرے گھر دی مادی جی اپنی پپلاں بریڈ دے وچ رہی ہوئی جی، درجات دوستاں کو کبوتر جڑے تقریباً رانا صاحب جتنے کبوتر میرے سارے میں مول ہیں۔ اچھا تو یہ کہاں سے یعنی کہ آپ نے حاصل کیا؟ میاں والی سے؟ بھی کبوتر ہیں رانا صاحب میں مول کے دن دیسی کبوتر پپلاں دے وچ۔ اچھا یہ زیادہ تر جڑی ولایتی کبوتر دی رہنمائی کیتی ہے سارے قصوری کبوتر جس کو کہتے ہیں، جنہیں ہم ولایتی ٹیڈی ہو گئے، کمگر، فیروز پوری، بانکے ہو گئے۔ یہ سارا چھوٹا ایک بھائی عزیز ہے جی شیخی گجر، شیخی گجر لاہور جی، بگیاڑی پہلوان دے بیٹے جی۔ اچھا یہ گرین پارک لاہور یادگار دے پیچھے رہا، انہوں بڑا ڈھیر پیارے سارے چھوٹے پیران، انہوں بڑی رہنمائی کی تھی میں ولایتی کبوتر ٹیڈی ہو گئے، کمگر ہو گئے، بڑے اچھے بریڈر کبوتر انہوں نے اپنے مرضی دی۔ اچھا بریڈر کبوتر آپ کو جو ہے وہ شیخی گجر نے جو ہے نا، تو وہ گفٹ ملے ہیں یا ویسے؟ ویسے گفٹ وہ جڑا نپنا جی ناپ کے گھن آیا۔ ٹھیک ٹھیک ٹھیک۔ یہ جی عمران بتا رہے ہیں کہ ان کے دوست جو ہیں گجر دے گھر دی ماں دی میرے گھر اپنے بریڈ بچے ہوئے میری۔ یہ دیکھ لیں جی، یہ ان کے دوست نے گفٹ دیا ہوا جو ہے، ان سے یہ جو انہوں نے بچے جو بنائے ہیں، یہ عمران خان کے کبوتر۔ اس تو بعد ہی سارا مشتاق ہے بھائی، استاد مشتاق جی جی، انہاں مزید سانل بہت رہنمائی کی تھی، مثلا جڑے کبوتر اساں خریدے تو بھائی مشتاق دے مطلب گل دے اساں اچھے برے جڑے پہچان کرائی کبوتر لے، یعنی کہ استاد مشتاق جو پجن فروش ہیں، ہاں بالکل، ان سے بھی انہوں نے بھی آپ کی رہنمائی کی اچھے کبوتر خریدنے کے لیے۔ ٹھیک، بڑی رہنمائی کی تھی ماشاءاللہ۔